अस्सलाम वालेकुम। कसौटियात ओपन माइक कैफ़े में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब इकबाल साहब, FSJ, शकील चौधरी साहब, बब्बू राना, असद कैफी और डेमी म्यूजियम से आए एक अफगानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान आप बेखबर है मामलात से, आपका सारा ध्यान कसौटियों पे आप मिल के सारे तोड़ रहे। ये तहरीक का जो ऐलान कर दिया इसका पता है? हाँ जी, तहरीक का ऐलान अभी प्रॉपरली हुआ नहीं है, हो जाना है। तो मुझे मेरा दोस्त बोल रहा था कि मामला शुरू हो गया है। ईद के बाद वो सारे मामलात खान साहब ईद के बाद है। अच्छा, तो आप जा रहे हो, उसमें झंडा वंडा होगा हाथ में आपके? अगर जाना पड़ा तो जरूर जाएंगे, लेकिन मैं यहाँ पे भी तो वही काम कर रहा हूँ। आप जैसों को भेजने वालों में से मैं हूँ ना। सब की प्रॉब्लम तुझे 2 मिनट चुप हो जाओ, खुदा दा वास्ता है यार एक क्या तो यार- कोरम रल गया वे 1 2 3 इन्हां रल के कसौटी दी ओ मत मारनी। नहीं यार, नहीं। गुज़श्ता कसौटी में हमें मार पड़ी है। पड़ी है हमें ये वाला ही नहीं बूझा गया हमसे। बिली बाउडन। मैं 15 सवालों के हक च नहीं सर। अच्छा जी, आज भी 15 सवाल है। जी आज भी 15 है, चलिए। लेकिन हम इसको मजीद इंटरेस्टिंग बनाएंगे। हम इसको मजीद नीचे करेंगे, 10 सवाल करेंगे। वैसे तो वो भी कर सकते हैं, पर इसको इंटरेस्टिंग बनाएंगे। पहले चैलेंजर के पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद ज़ुहैब, ज़ुहैब साहब, कहाँ से ताल्लुक है आपका? भावलपुर से। आप भावलपुर से आए हैं? जी सर। वेलकम टू द शो। जी ज़ुहैब साहब, शख्सियत मर्द? नहीं। औरत, वेरी गुड। जेंडर बैलेंस। देखो एकदम आसान हो जाता है काम, और इसी वजह से खवातीन पूछी नहीं जाती। जिंदा? नहीं। ताल्लुक एशिया से? जी सर। साउथ एशिया से? जी सर। साउथ एशिया से। पाकिस्तान से? जी सर। शोबे पे आ जाए या पीरियड पे आ जाए या शोबे पे आ जाए। जाएं ज्यादा बेहतर। शकील साहब। ज़ुहैब साहब, इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। ज़्यादा नहीं है। 1972 के बाद। खातून ताल्लुक 72 के बाद उनके वफात हुई है और सियासत और हुकूमत शोबे पे आ जाए। की तो गिनी चुनी हाँ, खवातीन। ये नहीं चुनी है। इल्म फजल हो सकता है, शोबिस हो बिल्कुल, सकता है। बिल्कुल। ज़ुहैब साहब, ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? नहीं। इल्म फजल से? नहीं। शोबिस। शोबिस शोबिस से ताल्लुक है? नहीं। नहीं। स्पोर्ट्स महकमा तो और कोई इल्म फजल से नहीं है, इसलिए मैं परवीन शाकिर भी नहीं हो हाँ, सकता। परवीन शाकिर नहीं। और इल्म फजल से वो कह रहे हैं ही नहीं। और स्पोर्ट्स से ताल्लुक है भैया? नहीं। नहीं। स्पोर्ट्स से भी कितने नहीं। सवाल हो गए? 10। यार 15 सवाल बहुत कम है भाई। शायद 3 जायंट्स बहुत ज्यादा है। नहीं बाकी 20 करें। नहीं, जो कह दिया है सो कह दिया, फिर बाद में कर लीजिएगा ना। अगली पर्सनालिटी, ये पर्सनालिटी तो 15 में, वरना हाथ खड़े कर ले। ओके। मुसव्वरी कौन, पेंटर आपके ज़हन में कौन? एना मोल्का अहमद? नहीं, एक तो एना मोल्का अहमद है, फिर वो लैला शहजादा, और वो भी है। फिर एक आतिफ, अंबरीन आतिफ के महरीन आतिफ, वेरी गुड पेंटर, जिन्होंने रूमी को पेंट किया है। मेरे पास उनकी गोल्ड में लाइन है। आर्टिस्ट। क्यों जी, पेंटर हैं कोई? नहीं। लो। पेंटर भी नहीं। वफात हो चुकी है। बात हो चुकी। पिछले वफात 50 को साल कितनी में। देर हुई ये भी नहीं? 50 साल। 1972 के 50 बाद साल से कम। करीब से भी सोशल वर्कर मरी एन, क्या नाम है उसका? वो भी हैं। उसके बाद मैरी एडलेड भी हैं। रिसेंटली बिल्किस ईदी डाइड। हमने बिल्किस ईदी, या बिल्किस ईदी। यस, दैट कुड बी ट्रिकी। बिल्किस ईदी भी हो सकती ताल्लुक कराची से, ये पूछा जा सकता है। है। ये तो सारी कराची से ज़्यादातर। ये डेथ का पीरियड जो है ना, ये है। अच्छा, विद इन 50 ईयर्स है। विद इन 10 इयर्स करें, 5 ईयर्स? विद इन 1 ईयर। ये तो अभी वो तो परसों She died a few days ago. की बात है। हाँ। पिछले हफ्ते की बात मैं कहता हूँ कि आप करीब कर लेना, एक तो ये भी कवर हो जाएंगे, तो फिर और भी कोई, क्योंकि अगर आप होराइजन पे देखें ना, तो आपको शख्सियात खवातीन की वो एक गैलेक्सी 15 साल बियॉन्ड नजर नहीं आती। उरे काफी लॉसेस हुए हैं, करीब का वो को देखिए। 5 साल पे आइए, लेकिन आसमा जहांगीर उसमें आ जाएगी। आसमा जहांगीर भी आ जाएगी ना, आसमा जहांगीर आ जाएंगी, ये आ जाएंगी, फिर फौजिया वहाब आ जाएंगी भाई, यस, हमारी आपा। भाई बट वो तो सियासत और सियासत हुकूमत है ना। वो सियासत है। हाँ, सियासत और आसमा जहांगीर भी फिर सियासत तो थी।
but she didn't have any Political affiliation as such. affiliation as such. She was an activist, she was a lawyer, she was a human rights activist. کوئی مشہور شخصیت ہے سر؟ 4 سوال ہیں ہمارے ٹھیک پاس. ٹھاک مشہور. پہلے یہ ڈٹرمن کر لیں کہ سوشل ورکر ہیں یا نہیں. سر یہ پھر ایک پورا سوال اس پہ لگ جائے گا. سوشل ورک لگنا چاہیے نا ایک سوال. اٹ میرٹس. گو اہیڈ. زہیر صاحب یہ سوشل ورکر ہیں؟ نہیں نہیں. سوشل ورکر بھی نہیں ہے. ایجوکیشن کا ہم نے نہیں پوچھا ابھی. اور فیلڈز کون کون سے ہیں؟ ایجوکیشن رہ گئی ہے. نہیں سر ایجوکیشن میں لائک واٹ؟ ایجوکیشن میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سم پرنسپل. اگر پرنسپل ہے تو میرا فیلبس سے بڑھ کر کون نہیں ہے. نمبر 1 ہے وہ. لیکن وہ اس کسوٹی پہ پوری اس لیے نہیں اترتی کہ معروف وہ اس کراچی میں طرح کون کی معروف نہیں. ایک خاص حلقہ ہے جس میں وہ معروف ہے. ایگزیکٹلی. اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا ایون لاسٹ کسوٹی جو قریش پور کی جو اصلی کسوٹی تھی، پہلی کسوٹی، اصلی تو نہیں کہنا چاہیے یہ بھی نقلی نہیں ہے، جو پہلی کسوٹی تھی اس میں میں نے دیکھا ہمارا دوست ہے علیم تھا نا جو بانسری بجایا کرتا تھا گورنمنٹ کالج میں، وہ مہمان کے طور پہ آیا تو اس نے ڈاکٹر نذیر پوچھا ہوا تھا. وہ نہیں پوچھ سکے تھے، ویسے بوجھ بھی نہیں سکے تھے. نہیں بوجھ سکے تھے اس لیے کہ انہیں پتہ ہی نہیں تھا ڈاکٹر نذیر. ہمیں بہت پتہ تھا کیونکہ ہمارے تو فنگر ٹپس پہ تھے سارے پرنسپلس. جی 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 ہیلتھ کی طرف جائیں. ہیلتھ میں مطلب کوئی ایسی خاتون جو بہت معروف ہے، جو بہت معروف ہے، وہ کوئی انٹرنیشنل فیم کی کوئی سیاست اور خاتون حکومت نہیں جیسے یہ نہیں ہے وہ اپنی وہ جو نوبیل لاریٹ جو ہے ملالہ ایک یو این میں ہوتی تھی نفیس صادق، بٹ آئی تھنک شی از الائیو. صادق یو این کی پرانی کون شکیل صاحب. نہیں ملالہ زلائف. ملالہ میں کہہ رہا ہوں اس طرح کی کوئی جیسے نا جیسے مختارہ مائی ایک دم فیم لے گئی تھی، انٹرنیشنل فیم لے گئی تھی. ملالہ انٹرنیشنل فیم لے گئی. یہ انٹرنیشنل فیم بڑی کمال چیز ہے. اس حوالے سے ہمیں فیلڈ کا نہیں اندازہ ہو رہا تو فیلڈ رہ کون سا گیا ہے. کوئی ایسی مشہور ڈاکٹر کوئی نہیں ہے. میں I've been running it through my mind. کوئی ریسرچر نہیں ذہن میں آ رہی، کوئی سائنٹسٹ نہیں ذہن میں آ رہی. جو کوئی ریسرچر اگر کوئی مشہور سائنٹسٹ ہے تو وہ تو اس وقت MIT میں ہے، جو لڑکی ہے کراچی سے. سر یہ جو IT کی تھی عرفہ کریم. یس یس Why not? عرفہ کریم. عرفہ از اے پاسبل. عرفہ از اے پاسبل. یہ ایک the guy is smiling, the guy is smiling. عرفہ از اے He just پاسبلٹی. smiled, he's still اس کے smiling. نام پہ IT کا شعبہ. IT کا شو. ہاں پوچھ لیں. کوئی چائلڈ پروڈیجی. لاہور میں کوئی عمارت ان کے نام سے منسوب ہے. جی سر. چمے آلی چولی جی. مائکروسافٹ سرٹیفائڈ. سرٹیفائڈ. ارے واہ. پکڑا گیا. سائے آف ریلیف. کیا بات ہے. ون آف دا ینگسٹ. بل گیٹس سے ملاقات ہوئی. بل گیٹس نے سراہا تھا ان کی ایفرٹس کو. جی سر. آپ نے عرفہ کریم پوچھی. کیا بات ہے. ویری گڈ. We had to think outside. یس. یس. بہت اچھی پرسنالٹی پوچھی میرے بھائی. نہیں یار 15 بہت کم ہے بھائی. سر سیدھے سوال تو اس کے شعبے پہ لگ گئے. لیکن آپ یہ دیکھیں یہی اگر سیاست اور حکومت پہ آتا ہے اگر ان کے منہ سے ریسرچ والی بات نہ آتی، مائکروسافٹ اور ادھر نہ جاتے، یہ IT کے حوالے سے MIT کا ذکر نہ کرتے. وہاں سے آپ میں نے نے کہا MIT کا، میں نے IT چک لیا. وہ 20 ہی رکھیں جی میرا خیال ہے اس کو. کیوں جی؟ 20 سوال ہونے He چاہیے. had a good idea. میں سمجھتا ہوں کہ چیلنجنگ ہونا چاہیے. 15 سوال ہونے چاہیے اور ہمیں تھوڑا سا انٹیلیجنٹلی جو ہے سوال استعمال کرنا. سر وہ تب ہوتا ہے اگر آپ نے اس کے شارٹ روٹس بنائے ہوں، تو ہمارے پاس وہ ہے نہیں. کتنے سوال؟ 20. We are back to 20 questions. Oh yes. کیا جی کہنا. شخصیت ان ہاؤس ہے. جی سر ان ہاؤس. fasten your seat belts. FSJ. It's going to be a ٹھیک ہے جی. tough ride. Very bumpy Okay. drive. Okay. شخصیت مرد ہے. جی. زندہ. نہیں. ایشیائی. نہیں. تعلق امریکہ سے. نہیں. یورپ سے. جی. تو گویا مین لینڈ یورپ سے. نہیں. برطانوی ہے یا آئرلینڈ کے. گریو یارڈ. ایو بھائی کھلا ہی ہوتا ہے کوئی نہیں. انتقال کو 50 سال سے زیادہ. جی. 1972 سے پہلے. اراؤنڈ دیٹ پیریڈ. نہیں پہلے یہ اس سے بھی پہلے. پیچھے جائے گا. یہ اچھا. اس سے بھی پیچھے جائے گا. 150 پہ جائے.
150 से ज्यादा? नहीं. नहीं, तो फिर ये 100 19th सेंचुरी, ये ब्रिटिश एम्पायर, ये या 100 किया जाए? एज ऑफ डिस्कवरी, विक्टोरियन एज, विक्टोरियन एज, नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी, एज ऑफ एस्थेटिक्स, एज ऑफ एस्थेटिक्स, रोमांटिसिज्म. रोमांटिसिज्म उससे पहले थी. There was nothing romantic about Queen Victoria. एज ऑफ पैथेटिक्स. 50 और 100, 50 नहीं, 150 साल. 50 और 150 साल के दरमियान है. 1872 से 1972 के दरमियान. 1872 से 1972. देखें सियासत और हुकूमत से और शुरू करें. इल्म फजल. शुरू करें पहले सियासत. सियासत और हुकूमत से ताल्लुक. जी. ये 1872 2 से से 1970. 100 years कर लें तो हमें हाँ, और 100 narrow years हो करना चाहिए. 100 years 1922 पे चले जाएंगे. 1922 से कर लें? 100 साल से ज्यादा हो चुके हैं इनकी वफात को. नहीं, 1922 के बाद. अब मुझे आप एरा बता दीजिए कि 1922 to 1972. सियासत और हुकूमत से ताल्लुक. वाह वाह वाह, इजी पीस ऑफ केक. कप केक. Hopefully. सेकेंड वर्ल्ड वॉर पे आ जाएं सीधा सीधा. सेकेंड वर्ल्ड वॉर, चर्चिल के आसपास. चर्चिल हो चुका है. चर्चिल हो चुका है. नहीं हुआ. Churchill died in 65. Churchill died in 65, so before 72. Before 72, तो ये उसी में आता है, फॉल करता है. Writer. Churchill was also a writer. चर्चिल वाज अ ग्रेट Historian writer. He got a Nobel Prize. laureate. Churchill military में भी रहा है ना? Yeah, he was a war correspondent. correspondent. खैबर में भी रहा है. यहाँ खैबर मालाकंड- राइफल्स मेस में रहा मालाकंड आया. है. मालाकंड राइफल्स. खैबर राइफल्स मेस में रहा है. वो बोयर वॉर में भी था साउथ अफ्रीका में. 1899 उसने यहाँ पे कवर की थी अफगान वॉर. और एक बंदा था लॉरेंस ऑफ अरेबिया. T. Lawrence. Colonel T. Lawrence. 7 pillars of wisdom. T. Lawrence भी उसको सियासत हुकूमत में गिनेंगे. हाँ, बिल्कुल गिनेंगे. And he died in the 1930s. 35. Motorcyclist. After To the movie, he came to Lahore. He came to Lahore and he was posted in Miranshah as a corporal. He fell in love with the hotel owner's daughter. बिल्कुल कश्मीरी. I know the whole story. पाक लग्जरी होटल था. पाक लग्जरी होटल. नीडो? अगारी है इस वक्त. तारिक अली ने बड़ी डिटेल वो लिखी. कंस्पिरेसी थ्योरी लगती है जो उसने की है ना, शेख अब्दुल्ला की बेगम जो थी उसके साथ वो लिंक किया है उसको. अच्छा जी. कहानी खूब है बस. चलिए जी, हम नैरो करें इसको. प्राइम मिनिस्टर. प्राइम मिनिस्टर हो सकता है. लेकिन मिलिट्री से ताल्लुक से दोनों का है. कुछ टी. लॉरेंस का भी है और उसका भी है. चर्चिल भी कवर हो जाएगा और ये भी. ये ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं. जी. जी. गुड, जबरदस्त. अच्छा जी. इनकी सेकेंड वर्ल्ड वॉर की पूरी इन्होंने हिस्ट्री लिखी थी नहीं. 4-5 किताबों. नहीं. नहीं, Oh, it is not Churchill. नॉट चर्चिल. Maybe it is Attlee. एटली हो सकता एटली है. was there, क्लेमेंट एटली. फिर उससे पहले नेवल वो चैम्बरलेन. जो अपीजमेंट वाला था चैम्बरलेन. चैम्बरलेन के बारे में चर्चिल ने बहुत खूबसूरत बात की. कहता ही इज अ शीप इन अ शीप स्किन. He was a prime minister. He is not Churchill. So Clement Attlee. तकसीम हिंद के वक्त जो प्राइम मिनिस्टर था जी, Clement क्यों Attlee. नहीं? क्लेमेंट एटली वाज यस. तकसीम हिंद जब वकूफ पजीर हो रही थी तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ये थे. जी. क्लेमेंट एटली. क्लेमेंट एटली पूछा आपने? जी. किलिमंजारो पूछा आपने? ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਥੀਏਟਰ ਕਰੋ ਨਾ ਬੜੇ ਲੇਕਿਨ ਕੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਲਾਫਟਰ ਲੈਣੇ ਨੇ ਗੋਰੇ ਨੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਹੈ. जी. नेक्स्ट पर्सनैलिटी इन हाउस. मर्द जी. जिंदा नहीं. एशियाई. नहीं. एक मर्द जो जिंदा भी नहीं है, एशियाई भी नहीं है, तो फिर अमरीकी होगा बेचारा. क्या कहने जी अमरीका ਦਾ ਜੀ. जी. वाह वाह वाह, क्या कहने सुभान अल्लाह. अच्छा जी, अमेरिका. आप शोबे पे आ जाए डायरेक्टली. वफात तले आ जाए. या ईरा, ईरा पे आ जाए. क्योंकि पुराना ईरा हुआ तो बिल्कुल, शो बिज ये वो हाँ, पूछें जी. वो नहीं रहेगा ना. 100 साल से शुरू करें. क्यों जी, 100 साल से ज्यादा हो चुके हैं. जी. लो जी. शो बिज निकल गया ना. हाँ, तो 1922 पे पहुंच गए हम. उससे पहले है. तो अब 150 करें. 150 करें जी. 150 से भी ज्यादा. नहीं. नहीं. सो अब कौन सा ईयर हुआ जी? 1872 से 1922. 1872 से 1922 तक. ये पीरियड है आफ्टर द अमेरिकन सिविल वॉर. यस. ठीक है ना. ये पीरियड है जब रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई.
یہ وہ پیریڈ ہے جس میں 5 گلڈڈ ایج. گلڈڈ ہے جو 5 لوگ the men who built America ٹھیک ہے نا, ہنری فورڈ, جے پی مارگن, کارنیگی, ہاں اینڈرو کارنیگی, اس کے بعد راکفیلر, جان راکفیلر, اور ایک اینڈ وینڈربلٹ. بگ بزنس پہ چلے جائیں سر اسٹریٹ میں. بگ بزنس اچھا یا جی. سیاست و اگر حکومت؟ پیریڈ یہ ہے نا ہاں تو پھر بگ بزنس. بگ بزنس. گلڈڈ ایج میں تو لوگوں نے بہتی گنگا میں بڑا ہاتھ دھویا. اس ایج پہ پڑھے لکھے امریکی بہت نادم ہیں کہ ہمارے فور فادرز نے جو پیسہ اکٹھا کیا ہے نا وہ بڑے 2 نمبر طریقے سے. دیٹ اسپیکس بالکل. کہ اور نظر نہیں آتا یہ منوپولسٹ تھے. منوپولسٹ تھے, کسی کو اور سر نہیں چلیں اٹھانے جی بگ دیتے. بزنس میں آ جائیں. اب جے پی مارگنس نے اتنی انویسٹمنٹس کر رکھی, جتنے بزنس ہیں ریلویز میں اس نے کی ہوئی تھی, آئل میں, اسٹیل میں, اس کا ایریا انرجی کا, بینکنگ, انرجی. ویری انٹرسٹنگ ہے یہ گلڈڈ ایج, پورا چیپٹر ہے. بالکل. پھر مک ریکرز نے آ کے, مک ریکرز آئے نا پھر اس کے بعد, مک ریکرز آئے کافی آگے چل کے. اس نے تھیوڈور روزویلٹ, ٹیڈی روزویلٹ نے آ کے منوپولی ایکٹ کیا اور اس نے منوپولیز بریک اپ کر دی. جی مک ریکنگ کی نا, پھر مک ریکنگ کا آغاز اسی سے ہوا. بالکل کہ گوبر اور گند جو ہے اسٹیبل صاف کرنے کا, اس کو مک ریکنگ کہتے ہیں. اچھا جی, یہ کوئی بگ بزنس سے تعلق ہے ان کا؟ جی یہی 5 ہیں. وینڈربلٹ ہے سر, وینڈربلٹ ہے اور جے پی مارگن ہے. یہ دونوں کے علاوہ کوئی نہیں, باقی سارے ہم کر چکے ہیں. انویسٹمنٹ بینک ہے نا, انویسٹمنٹ بینک پہ ہیں اسٹریٹ اوے. ہاں ان کے نام پہ انویسٹمنٹ بینک ہے. جی واو گریٹ. ٹھیک ہے جی, we've narrowed it اچھا down. جی یہ بتائیں, سوال کتنے ہوئے؟ 8. 8. مارگن اسٹریٹ اوے جائیں 8ویں پہ جواب دیں. جی جے پی مارگن کا پوچھا آپ نے. اگر آپ یوٹیوب پہ جائیں اور سرچ کریں جی دا مین ہو بلٹ امریکہ, تو یہ 5 لوگ جو ہیں ان کی پوری ڈاکیومنٹری ہے. واہ. لیکن ایک کی ڈاکیومنٹری ہے. یہ 5 لوگ جو ہیں, کیونکہ امریکن سول وار کے بعد کچھ اوپننگ اپ ہوئی, اس کے بعد موقع ملا, انڈسٹریلائزیشن ہونی شروع ہوئی, تو اس میں یہ 5 جو ہیں ان کا بہت بڑا رول تھا. جی امریکن انڈسٹریلائزیشن میں, اسٹیل میں, ریلویز میں, آئل میں, انویسٹمنٹس میں, انرجی میں انویسٹمنٹس کی تھی جے پی مارگن. انوینشنز میں انویسٹمنٹس کی تھی. آن اے لائٹر نوٹ, کچھ لوگ کہتے ہیں جی سول وار از اے مس نومر. نو وار کین بی سول, نو وار کین بی. آل وارز آر بروٹل. یہ بڑا ویسے ایبسولوٹلی رائٹ, یہ بڑی مزدار بات کی ہے انہوں نے. آکسیمورون سے نکلا. ایگزیکٹلی. You call it civil war. There's nothing civil about war. And it wasn't a civil war. Yes. Gettysburg کو دیکھ لیں. Yes. People died in It the was the thousands. most destructive experience for the Americans. ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅਸੀਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ. ہو سکتا ہے ٹھیک ہی ہو جو. لالا کیا خیال ہے؟ نہیں, آپ لوگ جو باتیں کر رہے ہیں خدا کی قسم سمجھ میں نہیں آ رہے. جی سر, نیکسٹ پرسنالٹی. جی مرد, جی زندہ, نہیں. ایشیائی, جی تعلق ساؤتھ ایشیا سے, انڈیا سے, یہ ہے. بھی ہے. اچھا. That gives us a big clue. انڈیا سے بھی ہے. Which means راج partition and. اچھا جی, تعلق انڈیا سے. نو. No. پھر میں خیال ایرا پہ جانا پڑے گا. پاکستان پہ جائیں, ایرا پہ. انتقال کو 100 سال سے زیادہ ہو چکا. نہیں. 1922 سے اوپر آ جائیں. 50 سال پہ آئے. 75 پہ. 75 کا مطلب ہوا 1947. 47. جائیے. 75 سے زیادہ ہو چکا. نہیں. اوہ اٹس ویری نیرو. پاکستان بننے کے بعد. 1947 کے بعد. 7. اور انڈیا سے تعلق نہیں, تعلق پاکستان سے. جی اب 50 والا پوچھا. وفات کو 50 سال سے زیادہ ہو چکے. نہیں. نہیں. 72 کے بعد. اوکے. اچھا جی, اب شعبے پہ جائیں جی سیدھا سیدھا. اسٹارٹ وتھ شو بزنس. یس آئی آلسو تھنک سو. شوبز. تعلق شوبز سے جی. نو. سیاست اور حکومت سے. کہہ سکتے ہیں. کہہ سکتے, which means کہ پیور پولیٹیشین نہیں. پولیٹیشین نہیں ہے. could be a sports
स्पोर्ट्समैन पॉलिटिशियन? स्पोर्ट्समैन पॉलिटिशियन नहीं नहीं। पॉलिटिशियन तो पॉलिटिशियन है। अच्छा, बहुत से स्पोर्ट्समैन CSPs भी हैं। कोई ऐसा स्पोर्ट्समैन जो उस लेवल का स्पोर्ट्समैन हो, नेम वन। मैं बताता हूँ आपको, एक तो आप जफर अल्ताफ के अलावा कोई है? और जफर अल्ताफ ने भी सिर्फ कॉलेज लेवल नहीं, की। सईद अहमद भी था। सईद अहमद वाज अ DMG ऑफिसर एक एंड अ क्रिकेटर, यूज्ड टू बैट एट नंबर 3। इम्तियाज भी था, एयरफोर्स में था और विकेट कीपर था। फजल महमूद वाज DSP आल्सो, क्रिकेटर आल्सो। DSP नहीं सर, DIG रिटायर हुआ। DIG, एंड ही आई थिंक डाइड 10 years आप ago। कर लेना, स्पोर्ट्स की बात ही मुका लें सर। हाँ। अच्छा जी, इनका दूसरा शोबा जो है वो स्पोर्ट्स का था? नहीं, नहीं, फजल महमूद भी गए। मैंने भी है तो कहा ही नहीं। अच्छा, भी है, कहा ही नहीं है। जी, मैंने तो कहा था कह सकते हैं। कह सकते हैं, ये मतलब कह सकते हैं का क्या मतलब है? हुकूमत है सर। हमारा एक सवाल जाया हो गया। वो कोई ब्यूरोक्रेट है। हाँ, ऑब्वियसली। ब्यूरोक्रेट शाहबनामा है, है। ब्यूरोक्रेट है, कोई जज है, कोई जनरल हो जी सकता है। जी, जज, जर्नैल, अफसर, मेरे ख्याल इसको नैरो करना चाहिए। बड़े 25 बड़े साल। मुख्तार मसूद टाइप मुख्तार के मसूद बंदे है। तलाश करें। ब्यूरोक्रेट्स जो मारूफ है, UN में कोई बड़ा काम किया हो, कमाल तो साहबजादा याकूब है, वो फौजी हैं, वो फॉरेन मिलिट्री मिनिस्टर रहे हैं। मिलिट्री का टच कर लें, पूछ लें। एग्जैक्टली। मिलिट्री के साथ ताल्लुक है? नो, नहीं, ये पक्का पुलिस वाला है या कोई DMG सिविल सर्वेंट है। सिविल सर्वेंट। जो राइटर भी है सर। मुख्तार मसूद जैसा। पूछ ले, राइटर? इज ही अ राइटर? नो, नो, जुडिशरी रह गई है सिर्फ। जुडिशरी रहेगी। जुडिशरी में तो सर देखिए, ज्यादातर कॉर्नेलियस था, बहुत शानदार। कॉर्नेलियस वो हम कर चुके हैं। वी हैव डन दैट। कॉर्नेलियस कर चुके कॉर्नेलियस हैं। बेस्ट बंदा। जस्टिस MR कियानी। MR कियानी भी है। हाँ? लेकिन वो पहले फौत हुआ। लेकिन ही इज अ राइटर। अफकारे परेशान भाई, क्या किताब है, सुभान अल्लाह। आई थिंक ही डाइड इन 1960। जुडिशरी से ताल्लुक पूछा जाए। जुडिशरी में जुडिशरी अच्छा, PCB, वो क्रिकेट के साथ ताल्लुक बन जाता है। PCB के हेड्स रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट तो बोर्ड। खालिद महमूद बहुत BCCP के बहुत उम्दा अफसर थे, जो 92 का कप लेकर आए। जफर अल्ताफ भी थे। जफर अल्ताफ बहुत बड़ा आदमी था। जफर अल्ताफ अफसर भी बहुत बड़ा था, अदीब बहुत बड़ा था, मुफक्कर बहुत बड़ा था, और इंसान बहुत बड़ा। या, और उसके साथ बहुत ज्यादती की थी बिल्कुल। इन लोगों ने। हाँ, दैट्स ट्रू। आई मेट हिम एटलीस्ट वंस। और ये पूछनी है ना डिटेल, रऊफ क्लासरा से क्लासरा एग्जैक्टली। पूछो। वो रोया करता है इस पे। अच्छा जी, इधर आए सर, जुडिशरी पे narrow down जुडिशरी, करें। हाँ। जुडिशरी पे आ जाए। डॉक्टर साहब, ताल्लुक जुडिशरी से नहीं, नहीं, है? दैट्स अ रियल सरप्राइज। अब आ जाए। सिविल सर्विस रह गई। सिविल सर्विस ही तो है। सूबे पे आए। सूबे मैं रूट्स बताता हूँ ना आपको। आप सूबे पे आए, पंजाब से। पंजाब। और क्या है जी, सिन्ने वफात? 1972 के बाद। बात ये कोई पुराना अफसर, कोई तगड़ा अफसर, एक अफसर होता था। मसूद खद्दरपोश। मसूद खद्दरपोश भी था। भाई जो मेरे अब्बा के बहुत प्यारे दोस्तों में से एक थे। ही विजिटेड अस इन नौकाड़ा। बिल्कुल फिट्स द बिल। मसूद खद्दरपोश पंजाबी जबान के लिए बहुत काम किया इन्होंने। जी, इन्हें मसूद भगवान कहा जाता था। जी, मसूद खद्दरपोश। गुड शॉट शकील, थैंक यू। वेरी गुड शॉट। या व्हाट अ शॉट, बैक फुट पे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। मसूद खद्दरपोश, ये वेरी सर गुड। हारियों की Yes. तहरीक में बड़ा रोल प्ले किया था। क्या बात। नेक्स्ट पर्सनैलिटी। अच्छा जी, मर्द, हाँ जी। जिंदा, नो, एशियाई। इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट। एशिया तो दूसरा ताल्लुक एशिया अमेरिका से है। दूसरा अमेरिका बरतानिया से होता है सर आमतौर पे। पूछ लें दूसरा था। अमेरिका से पूछें पहले। दूसरा ताल्लुक अमेरिका से। जी, पीरियड भी जाएं जी, फौरन सीधा 100 साल। यस। इंतकाल को 100 साल से ज्यादा हो चुका है। नो, 50 साल से ज्यादा डॉक्टर साहब। नो, नो, 100 और 50 के बीच। 72 and 22। 22 और 72 के बीच। अच्छा जी, ये इनडायरेक्ट ताल्लुक किससे है? एशिया से। एशिया से। इनडायरेक्ट ताल्लुक एशिया से, डायरेक्ट ताल्लुक अमेरिका से। हाँ, अब आ जाएं उसके शोबे पे। नहीं, एशिया, व्हाट एशिया? एशिया इनडायरेक्ट चाइना नहीं, से। साउथ एशिया हो चुका।
सर एशिया बस पूछा आपने. अच्छा तो वो जो इनडायरेक्ट एशिया से है वो साउथ एशिया है. No. अच्छा जी. साउथ एशिया नहीं है तो फिर चाइना, चाइना भी हो सकता है, मिडिल ईस्ट हो सकता है. मिडिल मिडिल ईस्ट ईस्ट, हो सकता मिडिल है। ईस्ट, मिडिल ईस्ट, मिडिल ईस्ट, मिडिल मिडिल ईस्ट, ईस्ट। मिडिल ईस्ट. मिडिल ईस्ट में जाएं देयर इज चलें. अ रीजन. लेट्स गो टू मिडिल ईस्ट. वो दूसरा ताल्लुक मिडिल ईस्ट से है, No. नो, चाइना से है. No. रह गया पीछे सेंट्रल एशिया. सेंट्रल एशिया का कौन सा अमेरिकी है जी? सेंट्रल एशिया में अफगानिस्तान हो सकता है. यस. There you अफगानिस्तान go. हो सकता है ना. 72 के बाद अफगानिस्तान हो सकता है. चार्ली विल्सन हम कर चुके हैं. चार्ली विल्सन हमने नहीं. किया नहीं, लेकिन चार्ली विल्सन जिंदा है सर. नो इज डेड. इज ही? हाँ, चार्ली विल्सन इज डेड. इनडायरेक्ट ताल्लुक है ना. चार्ली विल्सन हेल्प द वॉर. हाँ जी. मुजाहिदीन. अख्तर अब्दुर्रहमान, अख्तर अब्दुर्रहमान. आईएसआई. उसका बड़ा फेमस इंसिडेंट है कि उसने कहा कि जी मैं वेपन्स जो हैं वो इजराइल से सप्लाई करना चाह रहा हूँ. एक फेमस वो थी एंटी एयरक्राफ्ट गन जो 40 हॉर्स कहलाती थी. 4 बैरल वो गन. अच्छा, हाँ हाँ. तो ज़ियाउल हक ने कहा कि वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे. तो उसने कहा लेट मी आस्क. गुलबुद्दीन हिकमत यार से पूछा. तो उसने कहा डज इट किल रशियंस. उसने कहा यस. उसने कहते देयर इज नो प्रॉब्लम. अच्छा जी. कांग्रेसमैन चार्ली विल्सन वाज अ कांग्रेसमैन. Yeah, I know, congressman. हमने शोभा किया डिटरमिन. मिडवेस्ट, नहीं, मिडवेस्ट टेक्सास था, क्या था टेक्सास में वो खातून थी जो उसके साथ जो थी. उसके साथ उसको जी जी. हेल्प. टेक्सास की वो थी, हाउस ऑफ रैप की मेंबर. और पाकिस्तान के साथ ताल्लुक था उसका खातून का भी. वो आती थी सर यहाँ पर, रिफाही काम करती थी. और अफगान पनागजीन जो थे ना, बिल्कुल. उन अच्छा जी. camps 72 के बाद है और चार्ली विल्सन डाइड आई थिंक 15 years ago. सवाल कितने में? 9. 9. अफगान वॉर के साथ था सर. व्हाई वुड दे आस्क चार्ली विल्सन? Because They can ask anybody. there's a They can movie ask. on him, Charlie Wilson's War. फिल्म बनी I हुई have है. read the Book- book. book I भी have है. seen the movie. Humayun Akhtar gave me the book हाँ. and I bought the movie He's also. a very shameless person if he gave you the book इसमें on Charlie Wilson. नहीं नहीं, वो तो बड़ी प्राइड लेता है इसमें. नहीं, किस बात की? कहते हैं, सर, मेरे बाप को बड़े ट्रिब्यूट उसने पेश मेरे किया और उसमें उसने ट्रिब्यूट पेश किया है. फिर ये कि इसमें जूलिया रॉबर्ट्स ने हाँ, उस वो खातून movie, का हाँ, रोल प्ले खातून किया का है. role. वजह ये है. टॉम हैंक्स है भाई, चार्ली Charlie विल्सन. Wilson. और इसमें पता है ज़ियाउल हक कौन बना हुआ? ओमपुरी. ओमपुरी. बहुत मजे का, क्या अच्छी परफॉर्मेंस. जनरल हमीद गुल भी है गालबन इसमें. ओमपुरी की परफॉर्मेंस सबसे अच्छी थी. हालांकि हमीद गुल was not there when लेकिन नहीं मेंशन नहीं Russians किया were there. उसमें, मेंशन नहीं उन्होंने किया कि हमीद गुल है. सिर्फ एक सिंबॉलिक Symbolic. आईएसआई का. हमीद गुल came after the Russians left. लेकिन हमीद गुल वाज अ रिमार्केबल मैन. अच्छा जी, पूछे ना. सियासत और हुकूमत अफगान पूछा. अफगान वॉर से. सियासत और सियासत हुकूमत से. नहीं पूछा. हाँ, पूछ ले. अच्छा जी, सियासत तो- सियासत और हुकूमत से ताल्लुक है. No. नो, मसला ही हल हो कांग्रेसमैन निकल गया, चले नहीं, छुट्टी हो गई. अब इसका ताल्लुक सेंट्रल एशिया से. इट कुड बी एन एडवेंचरर, कुड बी. सर छोड़ दें ये. अमेरिका में पहले उसकी लाइन डिटरमिन हाँ, करें line कि क्या determine करें, है. ठीक रूट से ना हटें, नहीं नहीं वरना नहीं, कसौटी नहीं मुश्किल हो हटेंगे, जाएगी. नहीं हटेंगे. इल्म व फजल से ताल्लुक है. No. नहीं. साइंस और टेक्नोलॉजी. शोबिज. शोबिज से ताल्लुक है. नहीं. नहीं. तो बुरी शोहरत का हामिल हो सकता है कि बंदा. नस नसा के इधर आया. वो कौन है जी फिर? नस नसा के इधर आया. बिजनेस का ताल्लुक हो सकता है, आईटी से ताल्लुक हो सकता है, इनडायरेक्ट ताल्लुक है. बिल गेट्स आता रहा है, उसका बहुत बड़ा प्रोग्राम है, पोलियो की सपोर्ट का प्रोग्राम है. बुरी शोहरत का हामिल या बिल गेट्स. बिल गेट्स या ऐसा, ये अब दो हमारे पास रह ही दो ही गए हैं. हमने चाइना नहीं है, मिडल ईस्ट नहीं है, साउथ एशिया नहीं है, सिर्फ सेंट्रल एशिया रहता है. हमने नहीं पूछा. 25 पे जाए, नैरो कर दें. वफात को 25 साल से ज़्यादा हो चुके? नहीं. नहीं. 1997 के बाद. फील्ड डिटरमिन नहीं अभी तक किया. नहीं, फील्ड नहीं डिटर्मिन की, बट उसकी डेथ जो है 1997 के बाद हुई है. बिजनेस रह गया, स्पोर्ट्स रह गया. बिजनेस तो सर इसलिए नहीं कि बिग बिजनेस जो गिल्डेड हाँ, एज उसका और ताल्लुक- उसके नहीं, बाद Gilded Age नहीं, सर अभी- उसके बाद की भी जो सिलिकॉन वैली भी जो है ना, वो भी हम ज्यादातर कर चुके हैं. बाकी सारे जिंदा हैं. स्टीव जॉब्स हो चुका. स्टीव जॉब्स हो चुका, बाकी सारे जिंदा. कोर्ट से फिर वो रह गया. तो वो अमेरिका का आपने किया है वो रियासत हायत अमेरिका? हाँ नहीं वो तो कर चुके हैं.
ہائے متحدہ نہیں کیا. آپ نے ہائے متحدہ نہیں کیا. بس آئی ایم ٹیلنگ یو. اچھا جی یہ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس ہی. جی ایک سوال کوسچن ٹرائی کرانا سی انہوں نے. آئی ایم ریئلی سوری سر. اچھا جی شعبہ ابھی تک قابو میں نہیں آیا. اسپورٹس ہے کیا؟ کیا ہو رہا ہے؟ بٹ اسپورٹس کا کیا تعلق ہوگا ایشیا کے ساتھ؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایشیا کے ساتھ ہو سکتا ہے. ایشیا کے ساتھ آپ کا چائنا نکل گیا, مڈ ایسٹ نکل گیا, ساؤتھ ایشیا نکل گیا. سر وہ ہے اگاسی. اگاسی از ایرانین, از الائیو. وہ انہوں نے کہا کہ وہ نہیں ہے, He's alive. مڈل ایسٹرن نہیں ہے. علم و فضل بھی نہیں. نہیں. ایشیا کے ساتھ انڈائریکٹ تعلق ہے, انڈائریکٹ, ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے. شعبہ نہیں ابھی تک پہنچے. یہ تو نہیں ضرورت کہ نیگیٹو ریپوٹیشن تو نہیں بندے کی. وہ یہ انہوں نے پوچھا ہے نیگیٹو ریپوٹیشن والا. کا نہیں. نہیں آپ نے نہیں پوچھا. نہیں سوال نہیں پوچھا پوچھا آپ نے. سوال نہیں پوچھا, آپس میں ہی ڈسکس. بٹ پہلے سوچ لینا کہ کون ہے نیگیٹو ریپوٹیشن والا جس کا تعلق یہاں ہے. نیگیٹو ریپوٹیشن یہاں سے بھاگا ہو کوئی چارلس سوبراج ٹائپ کیریکٹر, ایشیا سے بھاگ کے مطلب کوئی بندہ جو اس کا تعلق ہو یہاں سے ہیومن ٹریفکنگ میں ہو, ڈرگ ٹریفکنگ میں ہو. ایشیا سے ساؤتھ ایسٹ ایشیا ہوگا. ساؤتھ ایسٹ آبویسلی ساؤتھ ایسٹ. ہیروین ٹرائنگل جو ہے نا, جی جی گولڈن ٹرائنگل جس کو گولڈن ٹرائنگل, یہ بالکل گولڈن ٹرائنگل سے. اگر تو یہ کوئی کرمنل ہے نا تو گولڈن ٹرائنگل سے تعلق ہے. از ہی اے کرمنل؟ جی جی. واو. اچھا جی اب آ جائیں اس پہ. ہوں تو نہیں کتے جانا بھائی. کرمنل انڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ ہے ایشیا سے. I saw a movie on this character. An American with an Asian connection, وہ negative نام نہیں reputation. آئے گا مجھے لیکن میں نے وہ ڈرگ کنیکشن ہی ہو سکتا. ڈرگ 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 ڈرگ. آپ ان سے پوچھنا, ہم نے چارلس سوبراج بھی پوچھ لیا تھا. ہاں چارلس سوبراج تو فرینچ اینڈ ویتنامیز تھا نا. سیریل مرڈرر. نہیں سر از اے ڈرگ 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 ڈیلر. زیادہ تر ساؤتھ امریکنز ہیں. نہیں سر نہیں, یہ یہاں سے یہ گولڈن Mexicans ٹرائنگل, ہیں, گولڈن Mexicans ٹرائنگل سے یہ کیا کرتا تھا. یہ گولڈن ٹرائنگل کا گاہک تھا. ویتنام وار, جی ہاں, گولڈن ٹرائنگل, سائیگون کمبوڈیا. سائیگون کمبوڈیا, لیوس, مڈانا. ہے بڑا ٹھیک ٹھاک بڑھیا آدمی تھا, کافی ٹھیک بڑا ٹھاک گھٹیا آدمی. ڈرگ ڈیلر تھا. ایک تو وہ ڈینزل واشنگٹن والا تھا نا, جو اس نے مووی میں ڈینزل واشنگٹن نے وہ رول پلے کیا تھا. وہ تو امریکن گینگسٹر. امریکن گینگسٹر. اور نہیں بٹ ہی واز انوالوڈ ود ڈرگس. ہی واز, اچھا ہاں اس وقت میں نے اصل میں دیکھی نہیں. وہ برما میں آتا ہے. برما میں آتا ہے. یہ بھی افریقن امریکن ہی ہے. یہ بندہ جو ہے نا ہاں افریقن, کیا ہے اس کا, میں نے وہ امریکن گینگسٹر نہیں دیکھی لیکن اس پہ ایک اور فلم تھی. کیا پوچھے کیا افریقن امریکن تھا تو ڈیفینیٹلی افریقن امریکن ہے. ہاؤ ڈو وی نو. میرے ذہن میں جو فلم آ رہی ہے نا وہ یہ والی. میرے ذہن میں بھی وہی آ رہی ہے. ڈینزل واشنگٹن نے وہ رول پلے کیا ہے اور وہ برما آتا ہے ٹو ڈو اے ڈرگ ڈیل. حالانکہ ڈینزل واشنگٹن ایک خوش شکل آدمی, یہ تو بڑا ڈرگ ڈیل کرنے آتا ہے. تھا. اس کے اوپر ایک فلم تھی, پتہ نہیں, جیسے انٹچبلز ہے نا, وہ ایک اور نام ہے سم تھنگ انٹچبلز. انٹچبلز تو تھی نا اس کے اوپر الکپون پہ تھی. کیون کاسٹنر کی دیکھو. کیون کاسٹنر, شان کانری, کانٹری, اینڈ آف کورس دا باس رابرٹ ڈی نیرو. بہت اچھی فلم ہے سر یہ. بہت اچھی تھی لیکن یہ فلم تو ماٹھی تھی. یہ جو دوسری انٹچبل, انفورگیون. نہیں انفورگیون تو ویسٹرن تھی. انفورگیون اور تھی. یہ انٹچبلز کے ساتھ کوئی فضول سا ایک نام تھا, میں مجھ سے پوری دیکھی بھی نہیں گئی تھی. دیٹ از پرہیپس دا ریزن آئی ڈونٹ ریمبر دا نیم آف دس ڈرگ ڈیلر. کوسچنز کتنے ہوئے؟ 15 کوسچن. افریقن امریکن پوچھ لیں. Is he an African American? جی جی Sir, he is an African American. آئی نو. میں اسی طرح اس پہ آ رہا تھا کہ تبھی تو ڈینزل نے اس کا رول پلے کیا تھا. ہم ویسے آپ کام بتا دیجیے. ڈرگس مطلب وہ نام کہہ رہے ہیں نا, the specs and. ہاں تو بیسکلی از اے ڈرگ ڈیلر. اس نے برما میں نام بھی آ جاتا ہے, ابھی نام بھی آ جائے گا. ہی چیلنج دی مافیا نیو یارک میں. وہ نا کسی ناولسٹ کا نام ہے جو ہے نا, مجھے ناولسٹ کا, ہاں ایک ناولسٹ کا نام ہے جو اس کا نام, ایک ایکٹر کا نام ہے جو اس کے نام میں ہے. بائی ایسوسیٹنگ اٹ. یس ایسے ہی ہوتا ہے. یس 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 نیمونک ہوتا ہے نا وہ. جی بالکل, نیمونک ہی طریقہ ہی یہی ہے, ورنہ سر ہاں نیمونک کے بغیر نہیں ہوتا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایک ایکٹر, بڑا ایکٹر ہے, بہت بڑا ایکٹر, جارج, ایک تو وہ ہے نا اس کے نام کا اسکاٹ ہے, ایک تو اسکاٹ ہے, جارج سی اسکاٹ ہے. نہیں سر, جارج نہیں ہے, جارج نہیں ہے, مائیکل نہیں ہے, مائیکل نہیں ہے, اسٹیفن نہیں ہے, اسٹیفن نہیں ہے.
रॉक भी नहीं है, तो हडसन भी नहीं है, रॉबर्ट भी नहीं है, रॉबर्ट डेवेल, ओह गॉडफादर एंड अपोकलिप्स नाउ किसी एपिक मूवी में कोई एपिक्टर था, कोई वेरी फेमस एडवेंचर मूवी जिसका हीरो जो था अच्छा। उसके नाम पे ये नाम है इस क्रिमिनल का, और एक नाम इसका एक नॉवलिस्ट का नाम है। एक तो वो है ना एडवेंचर की, अगर आप बात कर रहे हैं, वो एक तो वो है जिसमें देयर इज अ किडनैपिंग, वो एस्केप मूवीज में, एस्केप मूवी है, वो The एक तो Great ग्रेट Escape एस्केप है, सेकंड वर्ल्ड वॉर पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर की मूवी है Escape? एक जो वो बड़ी फेमस वॉन रायंस एक्सप्रेस, फ्रैंक सिनाट्रा, फ्रैंक सिनाट्रा। फ्रैंक है इसका नाम, जी। फ्रैंक फ्रैंक Hey. लूकस। फ्रैंक लूकस। फ्रैंक सिनाट्रा, थैंक्स वॉन रायंस एक्सप्रेस। फॉन रायंस क्या एक्सप्रेस, कहने, वाओ, बहुत सही, बहुत सही। बहुत अच्छा रहा ये, अच्छी पर्सनालिटी थी, इंटरेस्टिंग थी, चैलेंजिंग थी। विज ये थी आज की एपिसोड। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।